बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। बहुत शुक्रिया जनाब, ये वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला है। शुक्रगुजार हूं मैं आपका और मेरी दुआ है आप जहां हों खैर व आफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों और हर बुराई से बचे हुए हों। आमिर लियाकत हुसैन साहब जनाब पिछले 30-35 दिनों से सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल थे। उनकी एक के बाद एक खबरें निकल कर सामने आ रही थी और उसके बाद खैर वो माजी का किस्सा बन गया। लेकिन एक बार फिर से आमिर लियाकत हुसैन साहब सोशल मीडिया की अटेंशन हासिल करना चाह रहे हैं, तवज्जो हासिल करना चाह रहे हैं और उन्होंने एक ऐसा कैप्शन बनाया है, एक नोट लिखा है और साथ साथ अपनी पहली बीवी और दूसरी बीवी के बारे में कुछ ऐसे अल्फाज कहे हैं जो उनको जेब नहीं देते, कम से कम उनको जेब नहीं देते कि अपनी माजी की बीवियों के बारे में या अपनी एक्स वाइफ्स के बारे में वो इस तरह के अल्फाज के, और ख़ास तौर पर बुशरा इकबाल साहिबा के बारे में जिनकी हर कोई इज्जत करता है, एहतराम से बात करता है, अबाए वाली खातून है, स्काफ वाली खातून है वो, और उनके बारे में उन्होंने वो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि जनाब ये अल्फाज तो बुशरा साहिबा को आमिर लियाकत हुसैन साहब के लिए इस्तेमाल करने चाहिए थे, लेकिन आमिर लियाकत हुसैन साहब के लिए हर चीज़ में उल्टी गंगा बहती है। हर मामले में जो वो खुद कर रहे होते हैं वो नहीं दिखाते कि मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन जब उन पर पड़ती है तो वो दूसरे पर नुक्ताचीनी शुरू कर देते हैं। एक और कोर्ट में उन्होंने ये भी लिखा है कि अब जो मैं बात करूंगा वो सिर्फ सच्चाई होगी। अभी तो इंटरवल हुआ है, इंटरवल के बाद में आऊँगा, दोबारा आऊँगा। शायद वो इस सारे मामले को अभी तक अपनी रमज़ान ट्रांसमिशन समझ रहा है या गेम शो समझ रहे हैं, जहाँ पर वो ऊटपटांग हरकतें करते थे, जहाँ पर वो इस तरह की हरकतें करते थे, जहाँ पर उनको लोगों की जानिब से पजीराई तो नहीं, हाँ ट्रोलिंग बहुत की जाती थी। और इसी चीज़ में आमिर लियाकत खुश होते हैं। आमिर लियाकत हुसैन साहब को पजीराई नहीं चाहिए, उनको ट्रोलिंग चाहिए। और अब उन्होंने क्या कहा है इस पर आज बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सलमान मिर्ज़ा ऑफिशियल, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए। जनाब आमिर लियाकत हुसैन साहब की पहली बेगम काबिल एहतराम मोहतरमा साहिबा बुशरा इकबाल साहिबा के लिए उन्होंने कुछ ऐसी बात कही है कि वो स्काफ वाली खातून हैं, मैं उनका स्काफ चाहता हूं कि उनका ढका रहे और इस तरह की मैं बात नहीं करना चाहता, लेकिन मैं बोलने को बहुत कुछ चाहता हूं, और लेकिन उनको एक बात कहूंगा कि तुम कुछ ना कर सके हमारे लिए। ये उन्होंने गाना भी लगाया, ये अगर लिरिक्स गलत हों तो माफ़ कीजिएगा, लेकिन कुछ इसी तरह का है। ये बात तो बुशरा बीबी को नहीं कहनी चाहिए थी आमिर लियाकत हुसैन साहब के बारे में कि तुम कुछ ना कर सके हमारे लिए। तुम ऐसे मंझार में हमें छोड़ के चले गए जहाँ पर इंसान को सबसे ज़्यादा वफादारी की ज़रूरत होती है, और उस वक्त आप हुस्न की तरफ चले गए, दूसरी शादियों की तरफ चले गए। आपने उसके बाद तूबा से शादी की, उसके बाद आपने हानिया के साथ जो मामला थे वो सबके सामने थे, और उसके बाद दानिया शाह ने आपको पूरी दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया। ये मकाफात अमल है। आमिर लियाकत हुसैन साहब ने जब दूसरी शादी की थी तब बुशरा इकबाल साहिबा का इंटरव्यू, उनकी बेटी के वाले से बातें बहुत सारी निकल कर सामने आई थी। हर दर्द दिल रखने वाला इंसान, हर होशमंद इंसान, हर अक्लमंद इंसान, और हर वो इंसान जो कि फैमिली के पैरामीटर्स जानता है, अखलाकियात जानता है और समझता है कि जनाब रिश्तों का तकद्दुस क्या होता है, वो ये कह रहा था आमिर लियाकत हुसैन साहब ने गलत किया, आमिर लियाकत हुसैन साहब ने सही नहीं किया। पहली बीवी अपनी बेटी को छोड़ के, उनके आंसुओं को छोड़ के आपने किसका साथ दिया जनाब? आपने तूबा अनवर का साथ दिया। तूबा अनवर ने क्या किया जनाब? तूबा अनवर ने भी आपकी पॉपुलैरिटी को इस्तेमाल किया, और पॉपुलैरिटी को इस्तेमाल करने के बाद उसने भी आपको लात मार दी और आप फिर अकेले रह गए। उस दौरान हानिया शाह निकल कर आ गई, हानिया निकल कर आ गई, और हानिया ने भी जनाब आप पर बेशुमार इल्ज़ामात लगाए। उस वक्त भी लोगों ने आपकी बात पर यकीन किया, उस वक्त भी आपकी पर्सनैलिटी, आपकी बात का कुछ भरम था, इसलिए लोग आपकी बातों पर यकीन कर रहे थे। हानिया हर यूट्यूबर को इंटरव्यू दे रही थी, हर चैनल पर जाकर इंटरव्यू दे रही थी, लेकिन आमिर लियाकत हुसैन साहब के माजी को देखते हुए लोग आमिर लियाकत हुसैन साहब पर भरोसा कर रहे थे, समझ रहे थे। फिर जनाब क्या हुआ, जब तूबा अनवर ने उनसे डाइवोर्स ले ली तो उसके अगले दिन ही उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि जनाब उन्होंने अपने से आधी उम्र से भी कम अपनी बेटी की उम्र की एक दोशीज़ा से, 18 साल खातून से, खातून क्या कहूँ लड़की से, दानिया शाह से उन्होंने शादी कर ली। लोगों को ये बात हज़म इस वजह से नहीं हो रही थी कि आमिर लियाकत हुसैन साहब मजहबी स्कॉलर कहते हैं ख़ुद को, मज़हब की बातें करते हैं, मज़हब का लिबादा पहनते हैं, मज़हब के हवाले से लेक्चर्स देते हैं, हर ताक रातों में ट्रांसमिशंस करते हैं, रमज़ान ट्रांसमिशंस बचपन से मैं उनकी देखता हुआ आ रहा हूँ, लेकिन उनकी ख़ुद की हरकतें क्या हैं? बेडरूम तक की वीडियोस उनकी निकल कर आई। मैं वो वीडियो की बात नहीं कर रहा जो दानिया शाह ने लीक की थी, मैं इस सारे मामले में दानिया शाह को गलत कहता हूँ, लेकिन कुछ इस तरह की वीडियोस भी निकल कर सामने आई थी जो कि यार हर घर में मियाँ बीवी होते हैं ना यार, नहीं होते हैं, उनकी सबकी वीडियोज़ निकल कर सामने आ रही होती हैं कि कौन अपनी बेगम की बाहों में बैठा हुआ है या लेटा हुआ है और तस्वीरें बना रहा है और वीडियोज़ बना रहा है। कि आप किसको दिखाना चाह रहे थे? पहली भी बेगम को दिखाना चाह रहे थे, दूसरी बेगम को दिखाना चाह रहे थे, अपनी बेटी को दिखाना चाह रहे थे, किसको दिखाना चाह रहे थे?
شاید دنیا نے پھر آپ کی اصل حقیقت دیکھی. پھر دانیہ شاہ جس کو آپ ایک ایسے گھرانے سے لے کر آئے تھے جہاں نہ تعلیم ہے، نہ تربیت ہے، نہ پیسہ ہے، نہ کوئی اور چیز ہے، نہ عقل ہے، کچھ بھی نہیں ہے ایسا، لیکن اس کے باوجود آپ اس کو لے کر آئے. آپ نے کہا یار جس طرح سے میں چلاؤں گا چلے گی، میں کہوں گا اٹھ جاؤ اٹھ جائے گی، میں کہوں گا بیٹھ جاؤ بیٹھ جائے گی. لیکن اس نے آپ کو پوری دنیا کے سامنے اصولی طور پر ننگا کر دیا. گو کہ میں اس نے جو کیا اس کے حق میں نہیں ہوں. اس نے جو کرا ہے، اس نے جو کیا ہے، اس کا حساب اس کو بھی دینا پڑے گا. آج نہیں تو کل دینا پڑے گا، یہاں نہیں تو اوپر دینا پڑے گا، لیکن اس کو اس کا حساب دینا پڑے گا. لیکن آپ کس منہ سے، کس طرح سے اپنی ماضی کی بیویوں پر الزام تراشی کرتے ہیں. طوبہ انور ایک اچھی پڑھی لکھی خاتون تھی، عزت دار گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، لیکن ان کا فیل یہ غلط تھا کہ جناب انہوں نے دوسری شادی کی آپ سے، آپ کی دوسری بیگم بننا انہوں نے گوارا کیا اور آپ کو جانتے ہوئے گوارا کیا. لیکن خیر چلے، یہ بھی ان کا اپنا ذاتی فیل ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے آپ پر کسی قسم کے الزامات نہیں لگایا. انہوں نے عزت دارانہ طریقے سے بنا کسی کے دامن پر کیچڑ اچھالے اور نہ ہی اپنے دامن پر کیچڑ لگنے دی، اور انہوں نے آپ سے علیحدگی اختیار کر لی. بشرا بی بی، بشرا صاحبہ، بشرا اقبال صاحبہ، ہر کوئی ان کا احترام کرتا ہے، ہر کوئی ان کا احترام کرتا ہے، کیونکہ اس سارے معاملے میں وہ بالکل مختلف تھیں، بالکل الگ تھیں، اور انہوں نے اپنے بچوں کو لے کے بالکل الگ کر لیا تھا آپ سے. کس چیز کا تقاضا آپ کر رہے ہیں کہ جناب انہوں نے آپ کے ساتھ اچھا نہیں کیا. پھر انٹرول کی بات کر رہے ہیں. آپ نے تو ساری چیزیں جھوٹ بولی ہیں. آپ نے اپنی تیسری بیگم کی ایک لڑکے کے ساتھ تصویر وائرل کر دی تھی اور یہ کہا تھا کہ جناب یہ تو وہ بندہ ہے جو 5,000 روپے میں اس کا گاہک ہے. خدا کا خوف کریں یار، وہ اس کا بھائی تھا. یار آپ بیٹی والے انسان ہیں، آپ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں اور پھر آپ مظلوم بننے کی کوشش کرتے ہیں. آپ ہر فورم پر جاتے ہیں اور مظلوم بننے کی کوشش کرتے ہیں. کون کس طرح، کس طریقے سے، کس انداز میں آپ کی بات کو تسلیم کرے گا. اور یقین جانیے عامر لیاقت حسین صاحب کی جو قسمت ہے، جو ان کا وقار ہے، اللہ نے بہت کم لوگوں کو عطا کیا ہے کہ آپ کی زبان پر، آپ کے انداز پر، آپ کے کہے الفاظ پر لوگ آنکھیں بند کر کے آپ کی باتوں کو تسلیم کرتے ہیں. یہ ایک وقت تھا جو ان کا ایک اثر و رسوخ تھا، ان کی بات میں اتنا وزن تھا. پھر اوٹ پٹانگ قسم کی حرکتیں شروع کر دیں کیونکہ آپ کی پاپولیرٹی نیچے آ رہی تھی. آپ نے سوچا پاپولیرٹی نیچے آ رہی ہے تو کسی طریقے سے اس کو برقرار رکھنا ہے. اب عامر لیاقت حسین صاحب نے الزام تو لگا دیا ہے، انٹرول کی بھی بات کر دی ہے، لیکن عامر لیاقت حسین صاحب نے کبھی اپنی بات پر سچ ثابت ہوئے. طوبہ انور کے بارے میں کہا تھا کہ جناب انہوں نے طلاق نہیں دی. جب میں نے خبر بنائی تھی، میں نے نکالی تھی خبر کہ یار ان دونوں کے درمیان صورتحال مختلف ہے، صورتحال صحیح نہیں ہے، تب وہ مختلف چینلز پر بیٹھ کے کہتے تھے ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پھر دانیہ شاہ کے حوالے سے سب سے پہلے میں نے خبر بنائی تھی کہ ان دونوں کے درمیان علیحدگی ہو رہی. تب انہوں نے دانیہ شاہ کو پتہ نہیں فورس کر کے کس طرح سے ان کو بٹھایا، ساتھ میں بولا کہ جناب اس طرح کی خبریں بے بنیاد ہیں. نکل کر آ گئی خبر. پھر آپ نے ان کے بھائی کے حوالے سے ایک انتہائی غلیظ اور گھٹیا بات کر دی. کون آپ کی بات پر یقین کرے؟ جناب کامنٹ سیکشن میں بدایہ کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. جانے سے پہلے آپ سے گزارش، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا آفیشیل میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں. خیال رکھیے گا اپنا. زندگی رہی، صحت رہی، پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.